अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान खोकर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तब्दीली विद अमीर अब्बास। यहाँ पर बड़े बड़े मामलात में सबसे बड़ा मसला अब निगरान सेटअप का है। हुकूमत तो चली गई, अपनी आइनी मुद्दत मुकम्मल हुई, 12 अगस्त को तहलील होनी थी, 9 को कर दी गई और उससे फ़ायदा ये हुआ कि 90 रोज़ मिल गए। अब मामला है इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म का। अपोजिशन लीडर और जो प्रेजेंट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, उनके दरमियान मुलाकात हुई जो आज बेनतीजा ख़त्म हुई। कई नाम सामने आ रहे हैं, कामरान टेसौरी का भी नाम है, पहले जलील अब्बास जिलानी साहब का नाम आया, फिर उसके साथ तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब का भी नाम सामने आ गया। अब काफ़ी नाम आ गए और 5-6 नामों में से अब देखना ये होगा कि किस तरह से फाइनलाइज होता है। पीपल्स पार्टी की जानिब से 2 नाम सामने आ रहे हैं, क्योंकि 2013 में भी जलील अब्बास जिलानी साहब का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ही दिया गया था, तो शायद इसलिए ज़ेर गर्दिश ज़्यादा है ये नाम। अब देखना ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस निगरान सेटअप में किस हद तक अपना स्टेक जाहिर करना चाहती है और कैसे आगे बढ़ा जाएगा। क्या हुकूमत अपनी मुद्दत ख़त्म करके 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन करवाने में कामयाब हो पाएगी, जिस तरह के प्लान पर हुकूमत ने काम किया। और जो हुकूमत की इस 15 माह और चंद दिन यानी 28 दिन की जो कारकर्दगी है, इस पर भी आज बात करके देखेंगे कि कैसी रही और क्या अखज़ करती है जो हुकूमत के अपने अहदेदारान हैं या हुकूमत से जुड़े जो शख्सियात हैं, वो क्या अखज़ करते हैं कि आने वाले इलेक्शन उनके लिए आसान और सहल होंगे या फिर एक मुश्किल वाला साबित होंगे, तरने वाला साबित नहीं होंगे। चूँकि जो परफॉर्मेंस रही उसकी एंडिंग स्टेज ये है कि इस वक्त डॉलर 300 के करीब खड़ा है, पेट्रोल 273 पे है जो 283 तक गया और इस वक्त महंगाई की शरह कुछ 40% के करीब खड़ी है। आम आदमी की जेब हल्की और उसके अखराजात भारी होते जा रहे हैं। क्या ये मामलात निगरान सेटअप के बाद आने वाला जो हुकूमती सेटअप होगा उसकी नज़र में है कि कैसे कंट्रोल किया जाएगा, क्योंकि इस 15 माह में ये मुश्किलात का कहकर ये मामला उस तरह से कंट्रोल हो नहीं पाया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब सीनियर तजियाकार हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बैरमन तंगीर साहब सेनेटर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी दोनों हजरात का। बैरमन साहब सर, अच्छा ब्रिगेडियर साहब चलें पहले आपसे ज़रा इस पर बात कर लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब सर, 15 माह और चंद दिन की जो हुकूमत थी, इस पर क्या तजिया होगा सर आपका? कैसे देखा? मुश्किलात तो बहुत गिनवाई हुकूमत ने, लेकिन आम आदमी पर तो बोझ पड़ता गया, हुकूमत वो बोझ उठाया खुद नहीं उसने। देखें, यही सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने यही कहा था कि हम रियासत बचाने आए हैं, सियासत को हम नहीं बचा रहे हैं। और लेकिन अगर देखा जाए तो आपने सियासत को बचाने की कोशिश की, आपने अपने सारे स्पेसिफिक इंडिविजुअल केसेस को आपने सॉर्टिंग आउट कर ली, बट रियासत के लिए जो आपने काम कर रहे थे वो मेरे ख्याल में लास्ट 1 महीने में, ये 15 दिन में कर सके जो आपने 2-3 इनिशिएटिव लिए हैं और वो बड़े पॉजिटिव इनिशिएटिव हैं। लेकिन ना आप पेट्रोल और डीजल कम कर सके, ना आप डॉलर कम कर सके, जो साथ-साथ आपने बड़े नारे लगाए थे, बुलंद बाज़ार नारे लगाए। फिर आपने बिजली को भी गैस को कम नहीं किया, फिर महँगाई नहीं हुई, इन्फ्लेशन कहाँ चली गई। तो अवाम के लिए तो आप कुछ नहीं कर सके। जिससे आज जाते-जाते भी आपने 7-8 रुपए बिजली बढ़ा दी, 20 रुपए पेट्रोल डीजल बढ़ा दिया और मेरे ख्याल में कल जाते-जाते यूटिलिटी स्टोर की जो सब्सिडी थी वो भी खत्म कर दी। तो मुझे एक बात समझ नहीं आती है कि अब ये पीडीएम की हुकूमत खास तौर से 3 मिले क्योंकि दे हैड द प्राइम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर कि आपने कोई अपने इलेक्शन में जब जाएँगे कैंपेन में, आप कल से आप चले जाएँगे, तो आप अवाम को क्या बताएँगे कि आपने अवाम के लिए क्या किया? क्या आपने आसमान से तारे तोड़े, आपने दूध की नहरें बहका दी, जो पुरानी गवर्नमेंट थी उसको हटाने के लिए आपने ये आपके प्लान क्या थे? व्हाई डिड यू कम? व्हाट आर द रीज़न्स? आप थ्रू आउट ये कहते रहे हैं बैशिंग कि पीटीआई ने ये कर दिया, पीटी ने कर दिया, बट देन यू विल बी अकाउंटेबल फॉर योर 16 मंथ्स कि आपने क्या किया, जिसकी वजह से इनको काफ़ी प्रॉब्लम्स होंगी। देखा जाए तो आपके सामने कि हर वक़्त ये काफ़ी आपने वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम भी बड़ा डिले किया। अगर टाइम पे कर लेते तो शायद आपके पास कोई टाइम होता जिसमें आप कुछ कर सकते। अब मेरे ख़्याल में दे कैन ऑलवेज़ से कि जी हमने ये जो 1 महीने में इनिशिएटिव लिया है सिम्स का, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बना ली, फिर आपने लैंड इंफॉर्मेशन डेवलपमेंट एक सिस्टम बना दिया। ये इसके लिए बिल्कुल मेरे ख्याल में ये इनिशिएटिव, लेकिन इसमें भी आई विल गिव मोर क्रेडिट टू चीफ होम मिनिस्टर अब्दुल नासिर मुनीर कि उन्होंने, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज ने मिडल ईस्ट ने कहा जी हम इन्वेस्टमेंट को स्वागत करेंगे,
जब हमें आर्मी की गारंटी हो, आर्मी की प्रेजेंस हो और हमें वन विंडो ऑपरेशन किया जाए। बहुत बड़े प्रोजेक्ट हैं ये, ग्रीन पाकिस्तान जी, जो फौज ग्रीन ने पहले इनिशिएटिव स्टार्ट बहुत कर बड़ा दिया है। प्रोजेक्ट है और मेरा ख्याल है पाकिस्तान की एग्रीकल्चर में एक बूम साबित होगा। ये आपने सही कहा सर, सी पैक पर भी, बाकी चीज़ों पर भी बात करते हैं। बहरामंद तंगी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। बहरामंद साहब, सर इससे पहले की तरह निगरान वज़ीर आज़म पर बात करें, ये 15 माह और चंद दिन यानी 28 दिन की हुकूमत, कैसे देख रहे हैं सर अपनी हुकूमत को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुकर साहब, जो 15 महीने या 16 महीने की हुकूमत रही, ये बहरहाल मेरा साथी या आप मेरे साथ एग्री नहीं करेंगे, लेकिन ये वो तसलसल है जो रहेगा मजीद भी, जो कि जब 25 जुलाई 2018 को इलेक्शन हुआ तो उसी वक्त इन्फ्लेशन थी तकरीबन 3%, और फिर पहुंच गई तकरीबन 16% पे। पेट्रोल की कीमत थी 60-70 रुपए पे 150 रुपए पे पहुंची। डॉलर की कीमत थी 100 रुपए, वो 150, 160, 170 रुपए पे, बल्कि 200 रुपए पे पहुंच चुकी थी। रिजर्व का भी इसी तरह था। तो मैं समझता हूं कि ये जो चीजें हैं, जब आप किसी चीज की बुनियाद गलत रखते हैं तो उस पर अगर आप बिल्डिंग भी बनाते हैं तो वो बिल्डिंग सही नहीं रही। अच्छा बहरामंद जहां साहब, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि अगर ये तसलसल था तो दुरुस्तगी का तसलसल कैसे आएगा? वो क्यों नहीं था? मतलब आपके हाथ जब हुकूमत आई, आप लोग तो महंगाई मार्च करके आए थे, फिर आपके हाथ हुकूमत आई तो तसलसल में कुछ तो तब्दीली होनी चाहिए थी। बिल्कुल आपकी बात आपसे 100% मुत्तफिक हूँ कि जो हुकूमत आई है तो उनकी एक मॉरल, प्रोफेशनल और पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि वो इन चीज़ों पे काबू पाएं और उसको ठीक कर ले। लेकिन आप मेरे साथ इस बात पे एग्री करेंगे कि जब आपके मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं हो सकती है, और यही वो तसलसल था और है कि जिस वक्त जमहूरी तरीके से इमरान को प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकाला, उसी वक्त से लेके 9 मई तक आपने देखा मुल्क में कि एक ऐसा दिन नहीं था वो मुल्क के अंदर या मुल्क से बाहर पाकिस्तान को बदनाम, कमजोर, अपाजी पाकिस्तान को कमजोर, आईएसआई को कमजोर, इकोनॉमी को कमजोर करने की कोशिश की गई थी, जिसमें आपका मरकजी, आपका फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर और दो सूबों के फाइनेंस मिनिस्टर आपस में बात करते हैं कि IMF को लेटर लिख ले कि इनके साथ एग्रीमेंट न करे। तो मैं समझता हूं कि आपका सवाल बिल्कुल वैलिड है कि उस तसलसल में उसमें क्यों तब्दीली नहीं आई, या उसमें कोई स्ट्रेंथिंग क्यों नहीं हुई जो कुछ हुआ था इमरान की हुकूमत में। लेकिन आपके इस किरदार की वजह से, इमरान के उस किरदार की वजह से आज हम देख रहे हैं कि 40% इन्फ्लेशन पे हम खड़े हैं, क्योंकि पाकिस्तान के करोड़ों अवाम इस वक्त सफेदपोश लोग अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं खिला सकते। सिर्फ सूखी रोटी की मैं बात करूं, मैं गोश्त की बात नहीं करूं, मैं दाल की बात नहीं करूं, मैं आटे की, मैं सिर्फ सूखी रोटी की बात। चलें सर बहरामंद साहब, ये तो अच्छी चीज़ है, ये इदराक तो है कि इस वक्त लोगों के लिए यहाँ तक तंगी पहुँच गई है कि जो वाइट कॉलर थे वो भी अब जो गुर्बत की लकीर है उसको छू रहे हैं। बहरामंद साहब, जी मैंने कहा सर तो चलें, ये तो आपको इदराक हुआ कि वाइट कॉलर भी अब गुर्बत की लकीर को छू रहा है। देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि जब इमरान की हुकूमत आई तो वहां पर जो पॉवर्टी स्कोर कार्ड था या गुर्बत की जो लकीर थी, तकरीबन 80 लाख लोग आ चुके थे नीचे, और 40 लाख लोग नीचे आ चुके और 80 लाख लोग जो बेरोजगार हो चुके थे। लेकिन मैं अनफॉर्चुनेटली, मैं तो एज ए पॉलिटिकल वर्कर अपनी जिम्मेदारी से भागता नहीं हूँ। इस हुकूमत की जिम्मेदारी बनती थी कि इस पे काबू पाएं। इस हुकूमत की जिम्मेदारी बनती थी आवाम को किसी भी सेक्टर में रिलीफ दे। लेकिन इन तमाम मुश्किलात के बावजूद जो बजट पेश किया इस हुकूमत ने, मैं इसको हिस्टोरिकल बजट नहीं कहता हूं, मैं इसको एक अच्छा बजट नहीं समझता हूं, लेकिन इन तमाम मुश्किलात की, इमरान के साजिशों की वजह से, इमरान के किरदार की वजह से, उनको पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए इसके बावजूद भी बजट में, आप ये कह रहे हैं कि इसके बावजूद ये बजट जो था ये इन हालात में बेहतर था। ब्रिगेडियर साहब एग्री करते हैं?
देखें, बात ये है कि देखना ये कि इसमें क्या प्रॉब्लम, बजट तो उस तरह का नहीं जैसे होना चाहिए था, और उसके बाद भी आपके मिनी बजट भी आते हैं, फिर उसके बाद IMF वर्ल्ड बैंक ने कहा कि 212 रुपये का डॉलर रुपीज़ का और अच्छा डालें, बघेड़ी साहब, ये तो हम वो मिनी भी बजट आपके वाला सिलसिला तो हम 5 सालों में देखते ही रहे। पिछली हुकूमत हो, ये हो, मिनी लेकिन बजट तो हमने बड़े देखे। बजट आया, मिनी बजट आ गया, सप्लीमेंट्री बिल्स तो बड़े आते रहे। देखें, बिल्कुल ठीक है, वो आते रहे हैं, लेकिन बात ये है कि मुझे ये बताएं कि हमेशा पहला होता है कि आप अपने घर को ठीक करें। हम्म। डिड वी पुट आवर हाउस इन ऑर्डर? आपके जो टैक्स चोरी होता है FDR का 2 से 3 हज़ार अरब का, क्या हमने उसमें 500 अरब बचाने की कोशिश की? चलें, आप बाकी तो ना बचाएं। हम स्टेट कॉरपोरेशन से 8 से 9 अरब रुपया खर्च करते हैं, जिसमें PIA, रेलवे, स्टील मिल और बहुत से 200 हमारी स्टेट कॉरपोरेशन है। क्या हमने उनको एक दो को प्राइवेटाइज करने की प्रोसेस करके कोई पैसा बचा लेते? इतना करते 800 के बजाय चले हम 400 रुपये, 400 अरब खर्च करते, 400 बचा लेते, तो हम आई वर्ल्ड को कहते कि हम और अपने अवाम पे बोझ नहीं डालेंगे, हम ये पैसा अपने रिसोर्सेज से पुल अप करेंगे, डेवलपमेंट फंड से निकाल लेंगे। हम जो MNA MPO को आप डेवलपमेंट फंड के दे रहे हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंस के लिए, वो पैसा नहीं दे सकेंगे, और हम ये पैसा कर लेंगे ताकि अवाम पर कम से कम 200-250 अरब का जो एंड में डाला है आपने, इसमें आपने बिजली भी कैद की है, गैस भी महंगी की है आपने, डीजल पेट्रोल भी महंगा किया, कहीं तो रिलीफ देना। अब जाते जाते आप यूटिलिटी स्टोर से भी आप वो ख़त्म करके चले गए। सो देखना ये कि गवर्नमेंट को ये सोचने की बात थी कि आप जब अभी इलेक्शन में जाएंगे, आप आवाम के जलसे करेंगे, व्हाट विल यू टेल देम? डू यू हैव एनीथिंग इन द पॉकेट टू टेल देम कि हमने ये आपके लिए किया? सवाए कि जी वो PTI ने ये कर दिया, चेयरमैन ने ये कर दिया, मुल्क में मायने बिछा के, भाई ठीक है, आप जिस लिए आए थे आपने काम कर लिया, आप क्यों आए थे? आपने अपने केस ख़त्म किए, आपने नैब को कमज़ोर किया, आपने लेजिस्लेशन भी मर्जी की पार्लियामेंट से जो क्रेडिट काम सारे काम करवा लिए। तो व्हाट हैव यू अचीव्ड? आप ये चीज़ें देखने की हैं कि ये टाइम PMLN के लिए बहुत डिफिकल्ट हो। पीपल्स पार्टी आई स्टिल से दे आर मच बेटर प्लेस ना, उनके ऊपर कोई क्रिटिसाइज हो रहा है क्योंकि वो तो मेन प्राइम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर, इंटीरियर मिनिस्टर था PMLN का, तो ये उनकी पॉलिसी थी। हालांकि नॉट देयर है कि अंडरस्टैंडिंग टेस्टेड तो थी पीपल पार्टी की भी, लेकिन नुकसान हो। उसके बाद अब यहाँ पर एक और प्रॉब्लम होगी। आप पंजाब के देखें कितनी पार्टी, PMLN है, पीपल्स पार्टी है, इस्तेकाम पार्टी है, फिर उसके बाद PMLQ है, फिर PTA के रेमिनेंट्स जो वट एवर आर लेफ्ट ओवर वो होंगे। तो इट इज़ गोइंग टू बी वेरी टफ कॉम्पिटिशन, जबकि पीपल्स पार्टी सिंध में ऑल इन ऑल है। सर अब तो दे आई नई थिंक पार्टियां भी आ गई ना, ऑलरेडी वन द तहरीक इलेक्शन। इस्तेहकाम पार्टी भी आ गई, फिर काफ लीग पहले से खड़ी है। एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक से वापस आता हूँ तो ज़रा बात करेंगे अब निगरान सेटअप और निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से। मुशावरत पे मुशावरत हो रही है, नाम फाइनल क्यों नहीं हो रहा? यहाँ तो नाम फाइनल हो चुका है, फिर ज़रा गेम खेली जा रही है उस पर, ये भी बात करके देखते हैं। वापस आते हैं ब्रेक। वेलकम बैक जी। जिस तरह से जाते जाते हुकूमत ने को ढेर सारी कानून साजी कर ली है, बिल पास हो गए हैं, थैली भरी हुई है बिलों की जो पास हो गई है, उसी तरह से कुछ अहम तकर्रुरियाँ भी कर दी हैं जाते जाते, और सारी तकर्रुरियाँ इक्तसादियात और मालियाती शोबों के हवाले से हैं। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक हो या फिर नेशनल बैंक ऐसी CP और CCP के सरबराह हों, ये भी मुकर्रर कर गई है जाते जाते। फिर रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के सरबराह भी नए मुकर्रर हो गए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो जाते जाते ख़ास तौर पे इक्तसादियात और मालियाती मामलात में बहुत ज़्यादा तकर्रुरियाँ हुई हैं। चलें इस पर भी बात करते हैं, निगरान सेटअप पर भी करते हैं। बैरमन साहब, क्या मामला है सर निगरान सेटअप के हवाले से? राजा रियाज साहब की भी मुलाकात होती है, 3 नाम वो भी ले आते हैं, 2 नाम पीपल्स पार्टी से सामने आ रहे हैं या नहीं आ रहे सर ये 2 नाम? जलील अब्बास जिलानी साहब का और तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब का। 2013 में भी जलील अब्बास साहब का नाम दिया गया था पीपल्स पार्टी की जानिब से। कोकर साहब, मैं इस सवाल पे बिल्कुल बात करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ मुझे आधा मिनट और दे दी। मैं एक मजे की बात आपको बता दूं। प्लीज प्लीज। मैंने सेनेट में आज से 3 साल पहले खड़े होके कहा, मैंने कहा कि इमरान को लीडर कहना लीडरशिप की तौहीन है, तो मेरे साथ बहुत लड़ाई शुरू हो गई। तो मैंने फिर कल अपनी स्पीच में कहा कि अगर PTI के चेयरमैन का पॉलिटिकल विजन होता तो आज पंजाब में, खैबर पुख्तनख्वा में, आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में उसकी हुकूमत होती, और आज निगरान वज़ीर आज़म में उनका पूरा रोल होता था,
اور ان کا مشورہ ہوتا اور ان کے مشورے سے یہاں پہ ایک وزیر اعظم بن اچھا جاتا. ایک بات بتائیں، ایک بات بہرمند صاحب، کیا ویژن کے ساتھ حکومت پوری کی جا سکتی ہے؟ تو بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بھی ویژن تھا، ویژن تو یوسف رضا گیلانی صاحب کے پاس بھی تھا، نواز شریف صاحب کے پاس بھی تھا، تو کیا خالی ویژن سے 5 سال پورے ہوتے ہیں؟ میرے خیال میں جس کا بھی پولیٹیکل ویژن ہوتا ہے اس نے اپنی مدت پوری کی، اور جس نے مدت پوری نہیں کی تو پوری دنیا کو ثابت کیا ہے کہ کس نے اس کی حکومت ختم کی ہے. میں چلیں حکومت آپ کی اپنی بات پوری کریں. میں یہ 4 صوبوں کی جو حکومت ختم کی ہے اس کی اپنی خود ختم کی ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں، یہ اسمبلی سے بھاگ چکا تھا، اس کی خود بھاگ چکا تھا، ورنہ آج اس کے مشورے سے نگراں سکوں وزیر اعظم آتا. جہاں تک آپ کی سوال کی طرف میں آتا ہوں، دیکھیے میں ایک بات بتا رہا ہوں کہ اگر ایک وزیر اعظم کا فیصلہ ہوتا تو وہ کب کے کر چکا ہوتا کہ بھائی یہ فلانا وزیر اعظم نگراں وزیر اعظم ہوگا. لیکن جب آپ کے ساتھ اتحادی جماعتیں ہو، جب آپ کے ساتھ وہاں اپوزیشن لیڈر کی بات ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ اس پہ کنسنسس ڈیولپ ہو اور متفق ہو جائے تمام قانونی رائے بھی ہو. جیسے اپوزیشن لیڈر کی بات ہے اور جو اخلاقی بات ہے وہ اتحادی جماعتوں کی لیڈرشپ کی بات ہے. تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ وہ جلدی میں فیصلہ کرے. ابھی ان کے پاس 48 گھنٹے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اور میں امید بھی رکھوں گا، اس لیے کہ جب اپنے آپ کو ہم تمام کو لیڈرشپ کہتے ہیں اور ان کا پولیٹیکل ویژن بھی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو ضرور ایک بات پہ متفق ہونا چاہیے تاکہ وہ خود یہ فیصلہ کرے، نہ کہ الیکشن کمیشن میں جائے. اچھا یہ بتائیں بہرمند صاحب، یہ 2 ناموں پر پیپلز پارٹی بیک فٹ پہ کیوں چلی جاتی ہے؟ وہ یہ کھل کے کیوں نہیں کہہ رہی کہ ہاں جی ہم نے دیے ہیں 2 نام؟ دیکھیں 2 نام تو پیپلز پارٹی نے دی ہیں، لیکن پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنے فیصلے کو سامنے رکھتے ہیں اور پھر تمام ساتھیوں کی مشاورت سے وہ فیصلہ کرواتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ فلیکسیبلٹی شو کی ہے ہر چیز میں، اور اگر ان کا حق تھا کہ نام دے دیں، اب یہ دیکھنا ہے کہ کس نام پہ تمام لیڈرشپ متفق ہوتے ہیں. اچھا چلیں جی بریگیڈیئر صاحب، کیوں نہیں متفق ہو رہے کسی ایک نام پر، یا آلریڈی متفق ہے صرف کھیل رہے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ انہوں نے فائنل کر لیا ہوا ہے، کیونکہ آج راجہ ریاض نے بھی کہا جی کہ امید ہے کہ ہم لازمی ان 6 میں سے ایک کو سلیکٹ کر لیں گے، اور مجھے بڑی امید ہے کہ کل یا پرسوں. مجھے لگتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ 14 اگست تک رہنا چاہتے ہیں، بیکاز شاید میں بھی ایڈریس کرنا چاہتے ہیں جب 14 اگست کو پرائم منسٹر اچھا ایڈریس بریگیڈیئر کرتا ہے. صاحب ایک چیز سوری قطع کلامی ہوگی، لیکن یہ بیچ میں کہ صادق سنجرانی صاحب کا بھی نام ہی بیچ میں ہے، اور ابھی تک ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب کا نام زندہ ہے، اسحاق ڈار صاحب کا نام بھی آیا بیچ میں، فواد حسن اسلم بھوتانی، کامران ٹسوری، یہ نام بھی آئے ہیں. لیکن سب آ رہے ہیں، لیکن دیکھنا ہے کہ لائبل پاکستان کے لیے. دیکھیں بیسیکلی آپ کو نان کنٹروورسل اور امپارشل آپ کا پرائم منسٹر ہونا چاہیے، یہ تو وی آر ویری کلیئر، یہ بہت ضروری ہے. بجائے اس کے کہ آپ اگر اسحاق ڈار صاحب کو لاتے ہیں اور بڑا کلیئر انٹینٹ شو کر دیتے ہیں کہ جو پی ایم ایل این کے سینیٹر بھی ہیں، فائنانس منسٹر بھی ہیں سٹنگ، اور اگر ہم کو لاتے ہیں تو واٹ ڈز اٹ مین، جو دنیا کے آبزرورز آئیں گے آپ کے کہ جہاں پر الیکشن ہوں گے اس میں ووٹ آل کین بی ڈن، تو ہمیں کیوں کنٹروورسی میں پڑیں؟ آئی تھنک پہلے کنٹروورسی پاکستان میں کم ہے کہ ہم اس کو کریں. یہ سوچنا چاہیے پولیٹیکل پارٹی لیڈرز کو کہ اس میں آپ فیئر الیکشن کروائیں، جس کو عوام مینڈیٹ دیتے ہیں وہ پارٹی ہے. اور آئی وڈ آلویز پریفر کہ کوئی سمپل میجورٹی والی پارٹی آ جائے تاکہ وہ آ کے اپنی حکومت بنائے اور بلیک میلنگ جو ہوتی ہے دوسری چھوٹی پارٹی میں وہ ختم ہو سکے. لیکن اس میں میں آنیسٹلی آئی فیل کہ 2-3 جیسے نام گھوم رہے ہیں. اب جلیل عباس صاحب کا بھی نام چل رہا ہے، پھر تصدق صاحب کا بھی، تصدق حسین جیلانی صاحب کا بھی نام ہے، جیلانی صاحب کا بھی چل رہا ہے. اس کے بعد یہ صادق سنجرانی صاحب کا میرے خیال میں ابھی لگا ہے کہ اپوزیشن لیڈر نے نام دیا ہے. اس طرح کے نام چل رہے ہیں. اتنوں میں آ کے ظاہر ہے کہ الٹیمیٹلی یہ آنیسٹلی فیل اگر 11 کو 9 کو سبمٹ ڈیزالو ہوئی ہے تو بائی 9 they should have decided that who is going to be the caretaker prime minister. اچھا ویسے سر ایک بڑا ٹرکی بات ہے بریگیڈیئر صاحب، وہ میں ذرا آپ دونوں سے جانتا ہوں، ایک بڑی ٹرکی بات ہے بہرمند صاحب، جو ہمارے چیئرمین سینٹ ہیں صادق سنجرانی صاحب، ان کو ہٹانے کی کوشش کی گئی اور پیپلز پارٹی اس میں بھرپور کوشش کی تھی، لیکن جب حکومت میں آئے تو آپ دیکھیں اس کے اینڈنگ پہ ان کا نام نگران وزیر اعظم کے لیے آ گیا، حالانکہ پہلے تو ہٹانے کی کوشش بھی آپ ہی لوگوں نے کی. دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، کسی کے سوچ پر، کسی کے خواہش پہ آپ
اور پابندی تو نہیں لگا سکتے، لیکن صادق سنجرانی صاحب نے اپنا جو 5 سال اور آئی تھنک 5 مہینے گزار دی، تو ان کا اس سے پہلے بھی بہت بڑا تجربہ تھا۔ گیلانی صاحب کے ساتھ بھی اس نے 5 سال گزارے ہیں۔ تو پھر انہیں ہٹانا کیوں چاہ رہے تھے؟ ان کے خلاف ایک تحریک کیوں لائی گئی؟ ہٹانا کیوں چاہ رہے تھے؟ دیکھیے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس لیے ہٹا رہے تھے کہ اس وقت اپوزیشن یہ محسوس کر چکے تھے کہ ہمارے پاس سینیٹر زیادہ ہے، تو اگر ایک جماعت فیصلہ کرتے کہ میرے پاس اکثریت ہے تو میں اپنا چیئرمین سینٹ یا اپنا وزیر اعظم کیوں نہ لاؤں۔ جب عمران کو ہٹا دیا جمہوری طریقے سے، تو تمام اپوزیشن جماعتوں نے محسوس کیا کہ ہمارے پاس اکثریت ہے، تو ہم ایک جمہوری طریقہ کیوں نہ اپنائیں ہاؤس کے اندر، کیوں ہم مدے چور دروازے سے آئیں، ہم کیوں مدے تحریک چلائیں، بلکہ ہاؤس کے اندر ہم جمہوری طریقے سے آ کر عدم اعتماد پیش کریں، اور اس کے طریقے سے ان کو ختم کیا۔ تو جب باقی جماعتوں نے محسوس کیا کہ ہمارے پاس 64 سینیٹرز ہیں، تو اس نے عدم اعتماد پیش کیا اور عدم اعتماد ناکام ہوا۔ آپ کے سامنے بھی پوری دنیا نے دیکھا کہ کس نے اس کو ناکام کیا، کیسے ناکام ہوا، لیکن بہرحال اسٹل ہی از دا چیئرمین، اور اس کا نام بھی گردش کر رہا ہے۔ لیکن میں نے ایک دفعہ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا بہت بڑا امتحان ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ سیاستدان آپس میں بیٹھ کر یہ فیصلہ کرے، نہ کہ دوسرے لوگ ہمارے نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ کریں۔ اور بریگیڈیئر صاحب یہ کہہ رہے ہیں، بریگیڈیئر صاحب بہرامند صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کہیے کہیے۔ ایک منٹ، اور میں بریگیڈیئر صاحب کی اس بات سے بالکل متفق ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر کہ ہم تماشا نہ بنائیں، دوسرے لوگ ہمارے تماشے نہ کرے۔ اچھا یہ چیز ہے، چلیں جی کوئی تو متفق ہے کسی چیز پر۔ بریگیڈیئر صاحب، صادق سنجرانی صاحب کو ہٹانے کے لیے ایک بھرپور تحریک آئی، اب ان کا نام نگران کے لیے آ رہا ہے، بڑے اچھے ورکنگ ریلیشن چل رہے ہیں۔ بالکل، کہیں نہ کہیں آپ کو پتا ہے کہ یہ افیلیشن چینج ہوتی رہتی ہیں، کمپرومائز ہوتے ہیں، پرپز ہو جاتے ہیں، بٹ پرائم منسٹر دیکھیں، پرائم منسٹر ہیز ٹو بی جس کا بڑا ایک ایکسپوجر ہو انٹرنیشنل لیول پر، تو ہی شوڈ بی نون پاکستان میں، ہی ہیز ٹو میٹ سو مینی ڈیلیگیشن، ہی ہیز ٹو گو اینڈ ایڈریس سو مینی پیپل، سو آپ کو یہ ساری چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اٹس ناٹ کہ یو پٹ اپ اے نیم اینڈ یو سے ہی از دی پرائم منسٹر پاکستان، یو مسٹ سی کریڈینشیل کہ ان کے پاس کتنا واسٹ ایکسپیرینس ہے، نالج کتنا ہے، ڈز ہی ہیز اے ویژن آف فارن ریلیشنس کی کیا ہیں، یا ان کے پاس اکانومی کی بہت بڑا ریویژن ہے، یا صرف یہ کوالیفیکیشن ہے کہ جی وہ چیئرمین سینٹ ہے، یا آئی ایم ناٹ ٹاکنگ صادق سنجرانی کے بارے میں، جنرل بات کر رہا ہوں کہ ان کی کیا اس میں میرٹ پر آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں، یہ چیزیں ضرور دیکھنی چاہیے۔ آئی تھنک جب آپ ایک ملک کے سربراہ کو چن رہے ہیں، وہ بھی چیف ایگزیکٹو آف کیئر ٹیکر گورنمنٹ، تو ہی مسٹ ہیو سرٹن جو آپ کی سرٹن پوائنٹس ہوتے ہیں جو آپ کے پاس میرٹ پہ آنے کے لیے ہونے چاہیے۔ آپ کہتے ہیں یہ 6 اور 10 پوائنٹس ہے جو مسٹ فلفل بیفور ہی بیکم کریڈیبل فور ٹو ہولڈ سچ اپائنٹمنٹ، وہ ضرور دیکھنی چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ ساتھ آپ اگر اس طرح کے کسی پرائم منسٹر کو لائیں گے جو کسی پارٹی کی ایفیلیشن کلیئر ہے، تو وہ بھی ملک کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ اور ساتھ یہ آپ کے پاس نام ہمیشہ اسی طرح ہی آتے ہیں، سب طرح سے نام آئیں گے، کچھ نام جان کے ٹی وی پہ چڑھا دیتے ہیں کہ ہمارا نام بھی آ جائے، اور اس کے بعد پھر جا کے دیکھتے ہیں نام تو اتنے پھر رہے ہیں نا، نام تو ایسے ڈھیر پھر رہے ہیں، نام اتنے زیادہ، تو آپ اسی لیے میں بات کر رہا ہوں۔ بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب، سینئر تجزیہ کار اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما۔ بہرامند تنگی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے 15ویں قومی اسمبلی۔ ویلکم بیک جی۔ بریک پر جانے سے پہلے میں نے کہا تھا بات کریں گے پاکستان کی 15ویں قومی اسمبلی کے حوالے سے۔ پاکستان کی 15ویں قومی اسمبلی اپنی آئینی مدت 12 اگست سے چند دن قبل ہی تحلیل ہو گئی، یعنی کہ یہ 15ویں قومی اسمبلی 25 جولائی 2018 کے عام انتخابات کے نتیجے میں وجود میں آئی تھی۔ تحلیل ہونے والی قومی اسمبلی نے ایک صدر، 2 وزرائے اعظم، 2 اسپیکرز اور 2 ڈپٹی اسپیکرز منتخب کیے۔ سب سے خاص بات یہ رہی کہ اس اسمبلی نے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اس وقت کے وزیر اعظم اور قائد پی ٹی آئی کو اپنے عہدے سے ہٹایا۔ 15ویں قومی اسمبلی کے 52 اجلاسوں میں 239 بل اور 107 قراردادیں منظور ہوئیں، جبکہ 195 بل ایکٹ آف پارلیمنٹ بنے۔ 18 اگست 2018 کو قائد پی ٹی آئی وزیر اعظم منتخب ہوئے تو پہلے ہی روز اپوزیشن نے عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے خلاف شدید احتجاج کیا۔
قومی اسمبلی میں قائد ایوان سربراہ پی ٹی آئی اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کے درمیان روابط کا یہ عالم تھا کہ دونوں رہنماؤں نے اسمبلی ہال میں کبھی ایک دوسرے سے ہاتھ تک نہیں ملایا۔ مارچ 2022 میں پاکستان تحریک انصاف کے قومی اسمبلی میں 158 ممبران میں سے 20 ممبران پارٹی سے منحرف ہوئے اور الگ ہی فارورڈ بلاک قائم کر لیا۔ 9 اپریل 2022 کو وزیر اعظم قائد پی ٹی آئی کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو قومی اسمبلی نے 11 اپریل کو شہباز شریف کو نیا وزیر اعظم منتخب کر لیا۔ 9 اپریل کو ہی قومی اسمبلی کے اسپیکر اسد قیصر عہدے سے مستعفی ہوئے۔ بعد ازاں ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ 15 اپریل 2022 کو قومی اسمبلی نے راجہ پرویز اشرف کو نیا اسپیکر منتخب کیا۔ 20 اپریل کو زاہد دورانی ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئے۔ اپریل 2022 کو قائد پی ٹی آئی سمیت تحریک انصاف کے 125 ارکان قومی اسمبلی نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا۔ تحریک انصاف کے اسمبلیوں سے استعفوں کے بعد پی ٹی آئی کے 20 رکنی فارورڈ بلاک نے اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کیا اور راجہ ریاض کو اپوزیشن لیڈر منتخب کر لیا۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بہتر تعلقات نہ ہونے کی وجہ سے موجودہ قومی اسمبلی کے پہلے پونے 4 سال زیادہ قانون سازی نہیں ہو پائی، لیکن شہباز شریف حکومت کے آخری چند ماہ کے دوران قومی اسمبلی نے قانون سازی کے ریکارڈ توڑ دیے۔ 15ویں قومی اسمبلی میں آرمی چیف کی مدت ملازمت سے متعلق قانون میں ترمیم واحد قانون سازی تھی جب اپوزیشن کی 2 بڑی جماعتوں یعنی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے قائد پی ٹی آئی کی حکومت کی جانب سے پیش کردہ بل کی حمایت کی۔ 15ویں قومی اسمبلی نے 1 صدر، 2 وزیر اعظم تو دیکھے، 2 اسپیکر اور 2 ڈپٹی اسپیکر بھی منتخب کیے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو ورکنگ ریلیشن شپ تھا وہ مسلسل تنازعات کا شکار رہا اور قومی اسمبلی نے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہی وزیر اعظم کو اپنے عہدے سے بھی ہٹایا۔ اب ملک نئے انتخابات کی طرف بڑھ رہا ہے، جس کے بعد 16ویں قومی اسمبلی وجود میں آئے گی۔ پاکستان کی آبادی تقریباً 25 کروڑ تک جا پہنچی ہے۔ آبادی کے لحاظ سے پاکستان دنیا کا 6واں بڑا ملک ہے۔ اتنی بڑی آبادی کی ضروریات بھی بڑی ہوتی ہیں: بجلی، پانی، گیس اور روزگار کی فراہمی، قانون کی عملداری، ان سب کا تعلق براہ راست عوام سے ہے۔ امید ہے کہ جو بھی حکومت برسر اقتدار آئے وہ قانون سازی کے ساتھ ساتھ انتظامی معاملات بھی بہتر انداز میں چلا کر گڈ گورننس کی مثال قائم کرے، اور دعا یہی ہے کہ پاکستان بھی مغربی ملکوں کی طرح ایک فلاحی ریاست کے طور پر ابھر کر سامنے آئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔